रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, सोना एक उनसर और धात का नाम है जो अपनी खसूसियात की वजह से इंतहाई महंगा है और इसका एटमी नंबर 79 है। कीमती धात होने की वजह से यह सदियों से रुपए पैसे के बदल के तौर पर इस्तेमाल होता रहा है। यह दौलत की अलामत है और इसके सिक्के भी बनाए जाते हैं। ये जेवरात में इस्तेमाल होने के साथ साथ चट्टानों और जर्रों या पत्थरों जैसी शक्ल में भी मिलता है। यह नरम, चमकदार और पीले रंग की धात है जिसे किसी भी शक्ल में ढाला जा सकता है। दुनिया के तकरीबन तमाम ममालिक में सोने को एक खास अहमियत हासिल है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में एक ऐसा शहर भी मौजूद है जहां सोने को एक आम सी हैसियत हासिल है, और वहां ना सिर्फ सोने के जेवरात अच्छी खासी मिकदार में मौजूद हैं, बल्कि वहां सोना इस कदर आम है कि बड़ी बड़ी गाड़ियां और यहां तक कि खाने पीने की चीजें भी सोने से बनी हुई मिलती हैं। जी हां, इस शहर का नाम दुबई है जो अपनी बेहद मुनफरिद खसूसियात की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि दुबई में सोना इस कदर आम कैसे हुआ और दुबई कैसे एक खंडर से दुनिया का अमीर तरीन शहर बन गया। नाज़रीन गिरामी, अरब अमारात की रियासत दुबई को एक महफूज और निहायत दोस्ताना शहर कहा जाए तो गलत ना होगा। दुबई बुलंदो बाला शानदार इमारतों, अजीम रिहायशी मंसूबों, मुख्तलिफ खेलों के इवेंट्स के अलावा सियाहत के हवाले से भी दुनिया भर में मशहूर है। इसका शुमार दुनिया के 25 महंगे तरीन शहरों में भी किया जाता है। दुबई में एक जगह गोल्ड सूक के मकाम पर आलीशान अल बुराक रेस्टोरेंट मौजूद है। यह इंतहाई साफ सुथरा इलाका है। यहां दूर दूर तक दो तरफा सोने की जगमगाती दुकानों के साथ मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक के सामान की भी बेशुमार दुकानें मौजूद हैं। अगरचे सोने की इस तरह की मुतअद्दिद मार्केट्स शहर के दीगर इलाकों में भी मौजूद हैं, लेकिन सिर्फ गोल्ड सूक डेरा दुबई में सोने की लगभग 250 दुकानें मौजूद हैं। सोने के इतने वसी पैमाने पर कारोबार की वजह से इसे सिटी ऑफ गोल्ड यानी सोने का शहर भी कहा जाता है। दिलचस्प बात यह है कि यहां सोना तोले के हिसाब से नहीं बल्कि किलो के हिसाब से मिलता है। इसके अलावा यहां आपको खालिस सोने से बनी बड़ी बड़ी गाड़ियां भी कसरत से मिलेंगी। सबसे हैरत अंगेज बात यह है कि दुबई में एक ऐसी जगह भी मौजूद है जहां सोने से तैयार करदा बिरयानी दस्तयाब है। गैर मुल्की खबर असां इदारे के मुताबिक ये रॉयल गोल्ड बिरयानी दुबई के बम्बई बोरो में तकरीबन 1000 अमाराती दिरहम में मिलती है। ये बिरयानी फ्राहम करने वाले रेस्टोरेंट के इंस्टाग्राम पेज के मुताबिक रॉयल गोल्ड बिरयानी दुबई की सबसे महंगी बिरयानी है। बल्कि हैरान कुन बात यह है कि इस बिरयानी को खास सिर्फ सोने की गार्निशिंग नहीं बनाती, बल्कि यह बिरयानी सोने की एक बड़ी सी प्लेट में पेश की जाती है। ये 3 मुख्तलिफ किस्म के चावल से बनाई जाती है, जैसा कि बिरयानी राइस, कीमा राइस और व्हाइट सैफरॉन राइस पर मुश्तमिल है, और इसका वजन लगभग 3 किलोग्राम होता है। जबकि इसके अलावा चावल पर छोटे आलूओं, उबले अंडों, मिंट, भुने हुए काजू, अनारदाने और फ्राइड प्याज की गार्निश की जाती है, और इन तमाम लवाजमात पर सोने का कवर चढ़ाया जाता है। बादअज़ां इसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के ग्रिल्ड गोश्त जैसे कि कश्मीरी दुम्बे के सीख कबाब, पुरानी दिल्ली के दुम्बे की चांप, राजपूत चिकन कबाब, मुगलई कोफ्ते और मलाई चिकन रोस्ट डाली जाती है। नाज़रीन गिरामी, आपको इस शहर अयाश के मुतल्लिक मजीद बताते चले कि यहां सिर्फ बिरयानी ही नहीं बल्कि दुबई के म्यूजियम में एक अनोखा कमोड भी आवाम की तवज्जो का मरकज बना हुआ है, जो किसी और शय से नहीं बल्कि खालिस सोने से तैयार किया गया है। दुबई के आर्टिस्ट मोरेजो कैटलिन ने 18 कैरात सोने से यह कमोड तैयार किया है, जिसे दुबई के शहरी टिकट खरीदकर इस्तेमाल करते दिखाई दे रहे हैं। दुबई के वस्त में वाक़े म्यूजियम में रखे गए इस गोल्ड कमोड को गुज़श्ता माह से बाकायदा आवाम के लिए खोल दिया गया है, जिसे इस्तेमाल करने के ख्वाहिशमंद अफराद को पहले टिकट खरीदना पड़ेगा। म्यूजियम इंतजामिया के मुताबिक एक गार्ड इसकी हिफाजत के लिए टॉयलेट के बाहर हर वक्त मौजूद होगा, जबकि खसूसी वाइपर्स के जरिए इस टॉयलेट को हर 15 मिनट बाद साफ किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा मुत्तहिदा अरब अमारात के कुछ अयाज शहजादे ऐसे भी हैं जो टॉयलेट पेपर भी गोल्ड का इस्तेमाल करते हैं। यही वजह है कि मुत्तहिदा अरब अमारात की रियासत दुबई में
کچھ ایسے مخصوص مقام موجود ہیں جہاں یہ ٹوائلٹ پیپر تیار کیے جاتے ہیں۔ اس بات میں تو کوئی شک نہیں کہ متحدہ عرب امارات کے کھرب پتی شہریوں کی پرتعیش زندگیاں اکثر خبروں کی زینت بنتی رہتی ہیں۔ اب حال ہی میں ایک امیر ترین شہری برکی بن عبداللہ منظر عام پر آیا، جو چھٹیاں گزارنے ان دنوں برطانیہ کے شہر لندن پہنچا تو ایک چیتا اور سونے سے بنی نصف درجن گاڑیوں کا بیڑا بھی ساتھ لے آیا۔ ان گاڑیوں میں ایک گاڑی 3,70,000 پاؤنڈ، دوسری گاڑی 2,20,000 پاؤنڈ، جبکہ تیسری 5,05,000 پاؤنڈ کے علاوہ دیگر 3.5 کروڑ پاؤنڈ کی گاڑیاں بھی شامل ہیں۔ یہ گاڑیاں لندن کے مینڈالین اورینٹل ہوٹل کے باہر کھڑی دیکھی جا سکتی ہیں۔ ان گاڑیوں پر سونے کی تہ چڑھائی گئی ہے۔ برکی بن عبداللہ کے ہمراہ ملازموں سے بھرا ایک پورا ہوائی جہاز بھی برطانیہ پہنچا، جن میں ڈرائیورز اور ذاتی خدمتگاروں کے علاوہ سیکیورٹی گارڈز بھی موجود تھے۔ دوستو، یہ تو کچھ بھی نہیں، بلکہ اب تو عرب امارات کے ایک کھرب پتی شہزادے نے ایک ایسا ہوٹل تعمیر کر دیا ہے جو خالص سونے سے تیار کیا گیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق دبئی کے ایک کھرب پتی ڈیولپر نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے سونے کا 25 منزلہ ہوٹل تعمیر کیا ہے، جو اپنی نوعیت کا دنیا میں پہلا ہوٹل ہے۔ دبئی کے سنگم میں تعمیر شدہ اس پرتعیش ہوٹل میں گولڈ پلیٹڈ ٹائلز کا استعمال ہوا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ دنیا کا مہنگا ترین ہوٹل ہے، جہاں ایک رات کا قیام 2500 امریکی ڈالر ہے۔ پہلے پہل سونے کا ذکر صرف زیورات کی حد تک محدود تھا، لیکن اب در و دیوار تک بھی پہنچ گیا ہے۔ دبئی میں تعمیر شدہ اس ہوٹل کی تزئین و آرائش، کھڑکیوں، دروازوں اور عمارت کے بیرونی حصوں پر سونے کا پانی چڑھایا گیا ہے۔ یہ ہوٹل دنیا میں اپنی نوعیت کا پہلا گولڈ پلیٹڈ ہوٹل ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہوٹل کے ایکسٹیریئر پر 24 کیرات کے سونے کی پلیٹ چڑھائی گئی ہے، جبکہ 5000 اسکوائر میٹر پر سنہری ٹائلز لگی ہوئی ہیں۔ 25 منزلہ اس عمارت کے اندرونی حصوں پر بھی سنہری اشیاء سے سجاوٹ کی گئی ہے۔ کموڈ اور باتھ ٹب سے لے کر نلکوں تک اور چمچے، پلیٹ اور پیالیوں سے لے کر امار کے سوئمنگ پول ایریا تک ہر چیز سنہری رنگ میں چمک رہی ہوتی ہے۔ یہ دنیا کا پہلا پرتعیش گولڈ پلیٹ ہوٹل صحیح سطح پر لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گیا ہے۔ ناظرین گرامی، ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ذہن میں ایک ہی سوال گردش کرتا ہے کہ آخر متحدہ عرب امارات اتنا امیر ملک کیسے بن گیا؟ حالانکہ 1970 میں یہ ملک ایک ریگستان کی مانند بیکار جگہ تھی، لیکن پھر یہاں سے تیل دریافت ہوا، جس نے متحدہ عرب امارات کو زمین سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ یہ تیل کی دولت اور اس کا بہتر استعمال ہی ہے کہ UAE فی کس آمدنی کے اعتبار سے قطر کے بعد عرب دنیا کی دوسری سب سے بڑی معیشت ہے۔ جغرافیائی لحاظ سے متحدہ عرب امارات ایک چھوٹا ملک ہے۔ اس ملک کا کل رقبہ تقریباً 83,000 مربع کلومیٹر ہے، جو پاکستان کے علاقے گلگت بلتستان سے کچھ ہی زیادہ ہے۔ متحدہ عرب امارات کی کل آبادی تقریباً 90,70,000 ہے اور اس میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ متحدہ عرب امارات میں 80% سے زیادہ لوگ غیر ملکی ہیں، جو کہ پاکستان، بنگلہ دیش اور بھارت سے نوکریوں کی تلاش میں یہاں آتے ہیں۔ UAE تجارت کے ساتھ سیاحت کے لیے بھی بہت اہمیت رکھتا ہے۔ خاص طور پر دبئی کے خوبصورت مصنوعی جزیرے دنیا بھر کے سیاحوں کو متوجہ کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مشرق وسطیٰ میں سیاحت کے حوالے سے دبئی کا پہلا نمبر ہے۔ سیاحت UAE کی کتنی بڑی صنعت ہے، اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ صرف ایک سال میں تقریباً 1,50,00,000 لوگ امارات کا وزٹ کرتے ہیں۔ خلیج ٹائمز کے مطابق UAE اس سیاحت سے $7.5 ارب سے زیادہ ریونیو کماتا ہے۔ دفاع کے حوالے سے دیکھیں تو متحدہ عرب امارات بظاہر ایک محفوظ ملک ہے کہ اس کے اپنے کسی ہمسائے یا عالمی طاقت سے خراب تعلقات نہیں ہیں، لیکن عرب سپرنگ کے بعد UAE کو کسی ممکنہ انقلاب سے بچانے کے لیے حکومت نے کئی اہم دفاعی اقدامات کیے ہیں۔ آپ حیران ہوں گے کہ متحدہ عرب امارات، جس کی سرحدوں پر کوئی دشمن ملک بھی نہیں ہے، لیکن اس کا دفاعی بجٹ پاکستان کے دفاعی بجٹ سے 3 گنا زیادہ ہے۔ پاکستان کا دفاعی بجٹ $7 ارب، جبکہ متحدہ عرب امارات کا دفاعی بجٹ $22 ارب ہے۔ آج متحدہ عرب امارات کے پاس 65,000 کی فوج ہے، جو کہ جدید ٹیکنالوجی سے لیس ایک ماڈرن آرمی ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیگر حوالوں سے بھی عرب امارات کا جائزہ لیں تو آپ کو UAE بہت سے ممالک سے کافی مختلف نظر آئے گا۔
جی تو معزز دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔